बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हलीमा खान जो इमरान खान की हमशीरा हैं, बहन हैं, उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही है और ये वायरल होती वीडियो साबित करती है कि पाकिस्तान के साथ मोहब्बत करने वाले लोग किस कदर पाकिस्तान के साथ मुखलिस हैं। ये वीडियो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं। ये जो वीडियो वायरल हो रही है बेसिकली ये इमरान खान के पिंडी जलसे की बात की है, जिसके अंदर जो हलीमा खान है उनकी जो बहन है वो कचरा उठा रही हैं, वो उस जगह को साफ कर रही हैं जहां पर जलसा हुआ था, जहां पर वो बैठी थी। और ये चीज़ अखलाकी तौर पर पूरी पाकिस्तानी कौम का सर फख्र से बुलंद करने के लिए काफ़ी है, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर किसी बड़े लीडर की, किसी बहन, किसी बेटी, किसी बीवी की ऐसी वीडियो, ऐसी बात आज तक सामने नहीं आई, ऐसी एक्टिविटी आज तक सामने नहीं आई कि वो अपने मुल्क से मोहब्बत का इजहार करते हुए अपने मुल्क की सफाई के अंदर अपना हिस्सा डाल रही हो। आप पूरा सोशल मीडिया उठाकर देख लें, आप गूगल उठाकर देख लें, आप यूट्यूब उठाकर देख लें, आप फेसबुक उठाकर देख लें, आप पाकिस्तान की हिस्ट्री पर लिखी हुई किताबें उठाकर देख लें। नून लीग के जितने लीडरान आए हैं, पीपल्स पार्टी के जितने लीडरान आए हैं, मौलाना फजलुर रहमान की जमात के जितने लीडरान आज भी मौजूद हैं, एमकेएम के जितने भी हैं, दीगर सियासी जमातों के जितने लीडरान मौजूद हैं, किसी की ऐसी मिसाल आपको देखने को नहीं मिलेगी कि जो मिसालें ये दोनों बहन भाई पाकिस्तान के लिए कायम करते जा रहे हैं। एक जानिब इमरान खान पाकिस्तान का जब वजीर आजम होता है तो वो पूरी दुनिया के अंदर ये बात मनवाने में कामयाब हो जाता है कि पाकिस्तान के अंदर माहौलियाती तब्दीली से बचने के लिए सबसे ज़्यादा दरख्त लगाए जा रहे हैं, पूरी दुनिया उसकी तारीफें करती है। और दूसरी जानिब जो उसकी बहन है वो पाकिस्तान को क्लीन एंड साफ सुथरा करने के हवाले से पूरी दुनिया को पैगाम देती है कि अगर हम जलसे करते हैं, चाहे वो सियासी हो चाहे वो मजहबी हो, तो उसके बाद हम अपने मुल्क की सफाई करना अपना फर्ज भी समझते हैं और ये हमारे लिए ज़रूरी भी है। और ये एक ऐसा मैसेज है कि जो मैसेज हर इंसान के जहन के अंदर घुसता है और हर इंसान ये कोशिश करता है कि यार वाकई जब इतने बड़े बड़े लोग अपने मुल्क के लिए ये काम कर रहे हैं तो हमें भी क्यों ना करना चाहिए। तो ये वो अखलाकियात हैं जो इस कौम को अडॉप्ट करनी होगी और ये वो अखलाकियात हैं कि जो इस कौम को बतानी और सिखानी है, ताकि हमारी आने वाली नस्लें ये सब करके इस मुल्क को दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में, दुनिया के महज़्ज़ब ममालिक की सफ़ में खड़ा करने में कामयाब हों। और ये जो इमरान खान और उनकी बहन पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के लिए मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, हम सबको मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला इमरान खान को, उसके चाहने वालों को और उसकी बहनों को उनके मिशन के अंदर कामयाब करे। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब मैं आपको ये बताता हूं कि अखलाकियात के हवाले से तो एक जानिब हम इस हद तक जा रहे हैं कि हमारे जो इमरान खान जैसे लीडर की जो बहनें हैं वो पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा दुनिया को दिखाने की कोशिश कर रही हैं, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उलट कर सामने आने वाले जो हमारे इंपोर्टेड वजीर आजम है और जो हमारी इंपोर्टेड हुकूमत है उसने पाकिस्तान का अखलाकी तौर पर तो जो बेड़ा करके रखा हुआ पिछले 72 सालों से वो तो करके रखा हुआ था, मगर मुआशी तौर पर कितना ज्यादा नुकसान पहुंचाया है मैं आपको सिर्फ कामरान खान की एक ट्वीट पढ़ के सुना देता हूं जो आपकी स्क्रीन के ऊपर भी चल रही है, जिसके अंदर उन्होंने लिखा है कि हम दुनिया को अपना 5000 का नोट 500 में बेचने को तैयार हैं, मगर हमें कोई खरीदार नहीं मिल रहा है। हमारे इंटरनेशनल बॉन्ड इसके गवाह हैं। मुल्क के अंदर PSX इंडेक्स पिघल रहा है, 900 पॉइंट्स की कमी है, 1000 रुपए का शेयर 200 रुपए में भी कोई नहीं खरीद रहा है। ये पाकिस्तान की मुआशी बदहाली का सबसे बड़ा सबूत भी है और सबसे बड़ी और निशानी भी है कि पाकिस्तान मुसलसल डिफॉल्ट की जानिब जा रहा है। खुदा ना खास्ता पाकिस्तान डिफॉल्ट हो तो पाकिस्तानी आवाम के लिए जिंदगी गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो मुआशी तौर पर भी, अखलाकी तौर पर भी नून लीग ने पाकिस्तान को जितना नुकसान पहुंचाया कुल मिलाकर उतना किसी और ने नहीं पहुंचाया है। और इमरान खान और उसकी बहन इस मुल्क को जितना फायदा पहुंचाना चाहते हैं, शायद आज तक की तारीख में पाकिस्तान के जितने भी सियासतदान आए हैं उन सब ने इतनी मेहनत, इतनी कोशिश, इतनी ख्वाहिश नहीं की होगी जितनी ये दोनों बहन भाई कर रहे हैं। तो इन दोनों बहन भाइयों के साथ फिर पूरी पाकिस्तानी कौम भी खड़ी हो चुकी है, पाकिस्तान की आवाम भी खड़ी हो चुकी है, पाकिस्तान के बच्चे, पाकिस्तान की खवातीन, पाकिस्तान के बुजुर्ग, पाकिस्तान के नौजवान, सबकी जबानों पर एक ही नारा है कि उनका लीडर, उनका वजीर आजम इमरान खान है। और ये सिर्फ इस वजह से है क्योंकि ये लोग पाकिस्तान के साथ बड़े मुखलिस हैं। ये दूसरे ममालिक में जाकर अपनी जायदादें नहीं बनाना चाहते हैं, ये पाकिस्तान की आवाम को अमीर करना चाहते हैं, ये दूसरे ममालिक के अंदर जाकर अपनी इज्जत नहीं बनाना चाहते हैं, ये पूरी दुनिया के अंदर ग्रीन पासपोर्ट को रिस्पेक्ट दिलवाना चाहते हैं। ये खानदान यानी कि ये दोनों बहन भाई दूसरे ममालिक के अंदर, यूरोपीय दुनिया के अंदर, दूसरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान को अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करने की ख्वाहिश रखते हैं, जबकि दूसरी जानिब हमारे मौजूदा वजीर आजम को बरतानिया के जज सजाएं सुनाते फिर रहे हैं कि वो करप्शन करते हैं, वो 2 नंबरी करते हैं, वो झूठे मुकदमात करवाते हैं। तो ये फर्क अब पूरी पाकिस्तानी कौम को जानना भी होगा, पूरी पाकिस्तानी कौम को समझना भी होगा। इस फर्क को पूरी पाकिस्तानी कौम को सीरियस भी लेना होगा, क्योंकि एक जानिब इमरान खान और उसकी बहन पाकिस्तान का दुनिया के अंदर मुस्बत चेहरा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और PDM की हुकूमत दुनिया के अंदर पाकिस्तान को करप्शन के हवाले
سے مسلسل بدنام کروا رہی ہیں، اور وہ ہمارا وزیر اعظم کے جو تقریروں کے اندر یہ کہتے ہیں کہ جی چور ڈاکو چور ڈاکو چور ڈاکو کہہ کے ہمیں پوری دنیا کے اندر بدنام کروا دیا عمران خان نے، حالانکہ ہم چور ڈاکو نہیں تھے، 1 روپے کی، ایک آنے کی، ایک ڈھیلے کی کرپشن ثابت نہیں ہو سکتی ہے، ڈھیلے کی، اگر ڈھیلے کی کرپشن ثابت ہو جائے تو میں سیاست کرنا چھوڑ دوں گا، اگر برطانوی ادارے نے جو میرے اوپر کرپشن کا خبر لگائی ہے اگر میں وہ ہار جاتا ہوں تو میں سیاست کرنا چھوڑ دوں گا۔ ڈیلی میل کے حوالے سے بڑے اس نے تانے بھی دیے تھے، بڑی باتیں بھی کی تھی ہمارے امپورٹنٹ وزیر اعظم نے، مگر یہ ساری باتیں سچ ثابت ہو گئی ہیں کہ بھائی واقعی ہی آپ کرپٹ بھی ہیں، آپ چور بھی ہیں، آپ پاکستان کو لوٹنے والے بھی ہیں، آپ پاکستان کو کھانے والے بھی ہیں، آپ نے دوسرے ملکوں کے اندر جائیدادیں بھی بنائی ہیں، آپ نے سوئس اکاؤنٹس کو بھی بھرا ہے اور وہ سارا پیسہ پاکستان کا تھا جو بلیک کر کے آپ دوسرے ممالک میں لے گئے، منی لانڈرنگ کر کے آپ دوسرے ممالک میں لے گئے تھے۔ تو یہ چیزیں عالمی سطح کے اوپر بڑی نوٹ کی جا رہی ہیں کہ ایک جانب عالمی سطح کے اوپر پاکستان کا یہ دونوں بہن بھائی عمران خان اور اس کی بہن اتنا اچھا امیج پیش کر رہے ہیں، اور دوسری جانب جو ہمارے امپورٹنٹ وزیر اعظم ہے اس کا ٹبر پاکستان کو کس طرح سے ریپرزینٹ کر رہا ہے کہ برطانیہ کی عدالتوں کے اندر ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں۔ تو اب پاکستانی قوم نے فیصلہ کر لیا ہے، پاکستانی قوم نے اب سوچنا شروع کر دیا ہے، پاکستانی قوم نے اب اس چیز کو ذہن نشین کرنا شروع کر دیا ہے کہ ہمارے لیے کون بہتر ہے اور کون ہمارے لیے نقصان دہ ہے، کون پاکستان کے لیے سوچتا ہے، کون اپنے لیے سوچتا ہے، کون پاکستان کو آگے لے کر جانا چاہتا ہے، کون اپنی ذات کو آگے لے کر جانا چاہتا ہے، کون پاکستان کو خوشحال بنانا چاہتا ہے، کون اپنے گھرانے کو خوشحال بنانا چاہتا ہے۔ یہ ساری چیزیں اب نوٹ کرنا بھی شروع کر دی ہیں پاکستانی قوم نے، سوچنا بھی شروع کر دی ہیں اور ان کے اوپر عمل بھی کرنا شروع کر دیا ہے، جس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ عمران خان جہاں بھی جاتا ہے، جہاں بھی جلسہ کرتا ہے، جہاں بھی خطاب کرتا ہے، جہاں بھی تقریر کرتا ہے، جہاں بھی لوگوں کو اکٹھا ہونے کا کہتا ہے، جہاں بھی اس نے کوئی ریلی نکالنی ہوتی ہے، جہاں بھی اس نے کوئی جلوس کرنا ہوتا ہے، جہاں بھی اس نے کوئی احتجاج کرنا ہوتا ہے، ایک کال دیتا ہے اور ایک کال کے اوپر لاکھوں لوگ سڑکوں پر نکل آتے ہیں اپنی فیملیز کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی خواتین کے ساتھ، اپنے بزرگوں کے ساتھ، اور اعلان کرتے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اب ایک انقلاب کی جانب بڑھ رہا ہے، اور اس انقلاب کے اندر اگر حلیمہ خان جس طرح جو ہماری مورل ویلیوز ہیں، جو ہماری اخلاقیات ہیں، اس کو بہتر کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کر رہی ہے، تو یقینی طور پر نہ صرف عمران خان اس ملک کا محسن ہے بلکہ اس کی بہن بھی اس ملک کی محسنہ ہے، اور ہم سب کو ان کے اس احسان کو قدر کی نگاہ سے دیکھنا ہوگا، کیونکہ ہمارے پاس تو مریم نواز جیسی مثالیں موجود ہیں، ہمارے پاس تو مریم اورنگزیب جیسی مثالیں موجود ہیں کہ جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کو نیچے ہی لگایا ہے، جنہوں نے ہمیشہ پاکستان کو بدنام ہی کیا ہے، جنہوں نے ہمیشہ گندی سیاست ہی کی ہے، جنہوں نے ہمیشہ نیگیٹو بات ہی کی ہے، جنہوں نے ہمیشہ مافیاز کے ساتھ کھڑے ہونے کو ترجیح دی ہے، جنہوں نے ہمیشہ پاکستانی عوام کو چونا لگانے کی کوشش کی ہے، جنہوں نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے، جنہوں نے عمران خان کو نقصان پہنچانے کے لیے ہمیشہ بدترین جھوٹے پروپوگنڈے کیے ہیں، ہتھ کنڈے آزمائے ہیں، مگر اس سب کے باوجود بھی وہ اپنی سازشوں میں کامیاب نہیں ہوئے، جبکہ حلیمہ خان کی ایک ویڈیو نے پورے پاکستان کے اندر تہلکہ مچا کے رکھا ہوا ہے، پورے پاکستان سے ان کے لیے دعائیں سامنے آ رہی ہیں، پورے پاکستان کی عوام ان کو اپریشیٹ کر رہی ہے اور وعدہ کرتی نظر آ رہی ہے کہ اب ہم بھی اسی طرح باشعور ہونے کا نہ صرف ثبوت دیں گے بلکہ پاکستان کو مزید آگے لے کر جانے کے لیے، پاکستان کا امیج دنیا کے اندر بہتر کرنے کے لیے ہم اپنے آنے والی نسلوں کی بھی اخلاقی طور پر تربیت کریں گے، اور ہم خود بھی اب اپنے آپ کو تبدیل کرتے ہوئے دنیا کے اندر ایک باشعور قوم بننے کی کوشش کریں گے۔ ہم سب کو دعا کرنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے۔